السلام على الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عزادارو، روز عاشور گزر گئی، لیکن کیا آپ نے تصور کیا یہ عاشور حسین پر کتنی قیامت کی گزری تھی؟ وہ حسین جسے جناب زہرا نے چکیاں پیس کر پالا تھا، جسے جبرائیل جھولا جھلانے آتے تھے، وہ حسین میدان کربلا میں 71 لاشوں پر رویا ہے آج کے دن. عزیزو، جب مولا تیروں سے بھرے ہوئے تھے تو جعفر عزین اندر کہتا ہے مولا کیا میں مدد کر سکتا ہوں آپ کی؟ مولا کہتے ہیں جعفر ایسی سے چلا جا، میری اماں زہرا آنے والی ہے. عزیزو، عرش سے جناب زہرا کی سواری اتری، تیروں بھرے لاشیں سے لپٹ گئی جناب زہرا. اور جو بہن کی سنے انشاءاللہ مساف ہوں گے تو میں زیادہ گنجائش نہیں، جلدی جلدی نو حاضر کروں گا. لپٹ کر لاش شبیر سے کہتی ہے یہ زہرا، بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام ہو جاتا. لپٹ کر جلدی جلدی حاضر کروں گا، اذان کا وقت قریب ہے. کہتی ہے یہ زہرا، بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام ہو جاتا. نگن میں کروٹ لے کر تڑپتا میرا شہزادہ، بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام آ جاتا. لپٹ کر اور بند مراجعہ کریں، سنیں امام حسین علیہ السلام کے جسم میں اتنے تیر پیوست تھے، اتنی برچیاں پیوست تھی، بی بی زہرا پوچھا بھی نہ لے سکتی تھی. سنیں کسی نے ہاتھ کاٹے ہیں، کسی نے جسم کاٹا ہے، ٹکڑوں میں بانٹا ہے. کسی نے ہاتھ کاٹے ہیں، کسی نے جسم کاٹا ہے، نور نظر کو سینکڑوں ٹکڑوں میں بانٹا ہے. سلامت میرے بیٹے کے بدن میں کچھ نہیں چھوڑا، بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام ہو جاتا. سنے بند حاضر کر رہا ہوں. اے میرے لال، جس پر رسول خدا بوسہ دیتے تھے، اے میرے لال تیری ماں تجھے پیار کرتی تھی، اس گردن پر خنجر چل رہا ہے میرے لال، ان گردن میں تیر لگے ہیں، نیزے لگے ہیں، تیری ماں کہاں پیار کرے. سنیں بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام ہو جاتا. میرے لگتے جگر سے دشمنی ایسی نکالی ہے، وہ ساملتی تھی وہ گردن کاٹ ڈالی ہے. میرے لگتے جگر سے دشمنی ایسی نکالی ہے، ساملتی تھی وہ گردن کاٹ ڈالی ہے. چلا کر کون خنجر دل برے زہرا کو تڑپایا، بدن سے تیر کھچ جاتے تو کچھ آرام آ جاتا. اور یہ بندے ملاحظہ کریں، میرے
लाल तेरा जिस्म आज बेकफन है, बेपनाह है। एक वो दिन थे कि जन्नत से तेरे लिए लिबास आते थे। जन्नत से जो आती थी अब पुराना कभी लौटा है मैयत से। वो भी दिन तेरी पोशाक आ जाती थी जन्नत से। सुने पुराना कुर्ता भी लौटा है मैयत से। गरीबे करबला तुझको कफन भी मिल न पाएगा। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता। और ये बंदी बना के सुने तो बीबी ज़हरा को मुझसे भेज लीजिए। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। गले पर तीर मारा कल्बों में बरसी का फल डाला। जिस पर वो सीना दे कुचल डाला। गले पर तीर मारा कल्बों में बरसी का फल डाला। जिस पर वो सीना भी कुचल डाला। जनाने शिमर के खंजर ने कितने सीनों को काटा। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। मेरे लाल सालों पहले मेरे पहलू में दरवाजे की कीलें लग गई थी। मेरे लाल तेरे पहलू में नेटे गए हुए। सुने वहाँ बदन से तेल खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। मुसीबत में मेरे मज़लूम हम तुम एक जैसे हैं। पहलू में कीले हैं तेरे पहलू में नेज़े हैं। मुसीबत में मेरे मज़लूम हम तुम एक जैसे हैं। मेरे पहलू में कीले हैं तेरे पहलू में नेज़े हैं। सुबह कर परिचिया तेरे बदन को जख्मी कर डाला। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता। और मुलाजा करें लीजिए खुदा शहजादी ज़हरा को। बीबी ज़हरा जन्नत उल-बकी से अपने पूरे बस्तियों पकड़े हुए जुलूसों में आती है हुसैन के ज़ख्मों का मरहम लेने के लिए। सुने ना बदन से खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। अमल कासिम के लाशे का दोबारा कर रही हूँ मैं। टुकड़ा कटा कर मैं इकट्ठा कर रही हूँ मैं। अमल कासिम के लाशे का दोबारा कर रही हूँ मैं। टुकड़ा बचा कर मैं इकट्ठा कर रही हूँ मैं लाऊंगी सरे महशर लहू में डूब हर टुकड़ा। रंग से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता।
जाता। और ये कयामत का बंदी बुलाने के लिए जब शिविर रही मालक के सीने पे चढ़ा हुआ था, बीवी तड़प रही थी, एक शिविर मेरे बच्चे की क्या खता है, छोड़ दे मेरे बच्चे को। सुने मेरी आँखों गम का वो मंजर भी देखा था, मंजर भी देखा था। हिमर जब सीने पर बैठा था, तमाचा मारता था वो, तो दिल मेरा तड़पता था। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता। मदन से खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। कत्ल गाजी अब नहीं जालिम को डर कोई, उंगली का काटेगा जुदा कर देगा सर कोई। नहीं जालिम को डर कोई, काटेगा जुदा कर देगा सर कोई। कोई नेज़े चुभाएगा, कोई पाथर से मारेगा, बदन से तीर कम जाते तो आराम हो जाता। आखिरी बंद मुलाजा करें, आखिरी बंद हाजिर करता हूँ, जनाब आता है सुने। बदन से खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। हमारे जानवर के साथ भी कासाब करते हैं, अमलिया जानवर के साथ भी कासाब करते हैं, सिवाह करते हैं उसे सैराब करते हैं। मगर शबीर का रोज से सूखा गला काटा, बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता। और मक्के का बंद सुनिए, अजान करीब है बिल्कुल। से कहते दिए जहरा, बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम हो जाता। किसी मादर को खालिक गम का ये मंजर न दिखलाए, कल्ब के टुकड़े का टुकड़ों में नजर आए। किसी मादर को खालिक गम का ये मंजर न दिखलाए, कल्ब के टुकड़े का टुकड़ों में नजर आए। न देखे कोई माँ सलमान ऐसा हाल बेटे का, बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ आराम आ जाता। बदन से तीर खिंच जाते तो कुछ